इत्तेमाद होता है कि मैं अगर यहां सरमायाकारी करूंगा तो मुझे हिफाजत मिलेगी। तो जब एक मुल्क के अंदर एक स्मॉलर, और मुल्क की जो रीढ़ की हड्डी होती है वो स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री होती है, जो मीडियम छोटी सनतें होती हैं, वो सबसे ज्यादा लोगों को रोजगार भी देती हैं और वो रीढ़ की हड्डी होती है। तो जब एक मुल्क के अंदर इंसाफ नहीं होता, कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट नहीं होती, अदालतें उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं देती, जो पॉलिसीज प्रेडिक्टेबल नहीं होती, आगे यानी आज एक कानून बना कल दूसरा बना, आज एक टैक्स का निजाम है कल दूसरा बना, उस मुल्क के अंदर सबसे पहले जो कुचले जाते हैं वो छोटी सनतें हैं, स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री। और जब एक मुल्क में इंसाफ, कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट, लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, वो फिर तरक्की करते हैं मुल्क, उधर खुशहाली आती है। शेर शाह सूरी की अगर आप कहानी पढ़ें, वो हिंदुस्तान का सबसे अजीम एक बड़े बड़े हिंदुस्तान के हुक्मरानों में से एक शेर शाह सूरी था। तो उसकी अगर कहानी, उसकी जब जिंदगी पढ़े तो शुरू किधर से हुआ था। उसके बाप की जागीर थी, बाप ने उसको कहा कि जागीर संभालो, ये बिहार के अंदर जागीर थी। उसने वो जागीर के अंदर सबसे पहले काम क्या किया, उसने जो बड़े बड़े डाकू थे उन सारों को खत्म किया। उसने अपने जागीर के अंदर कानून की हुक्मरानी कायम करके लोगों को तहफ़्फ़ुज़ दिया। जो सारे इर्द गिर्द की जागीरों के जो सनतकार थे, जो सरमायाकार थे, वो सारे उसकी जागीर में आ गए। उन्होंने वहां जाके पैसा लगाना शुरू कर दिया, वो सबसे खुशहाल हो गई। उधर से शेर शाह सूरी का नाम ऊपर आया। तो आज भी अगर आप स्विट्जरलैंड चले जाएं, यूरोप चले जाएं, जो मैंने देखा है, वहां पैसे नहीं लोग बांट रहे। आप हमारे लोग इसलिए जाते हैं कि वहां का निजाम ऐसा है कि जो मेहनत करेगा उसको फायदा होता है, और वहां कोई तंग नहीं करता, कोई कब्जे नहीं करता, कोई ताकतवर आके उसको कोई रिश्वत नहीं मांगते हर दूसरे दिन लोग। दुबई में चले जाएं, दुबई में आप पूछें जरा पाकिस्तानियों से कि किस तरह, क्यों आप पाकिस्तान में नहीं बिजनेस करते, क्यों दुबई चले गए हैं, तो वो पूछें, वो आपको बताएंगे कि कोई तंग नहीं करता उनको पता है ये टैक्स है, इतना दो, आराम से मेहनत करो, काम करो, आपको फायदा होगा। तो जो सबसे जरूरी चीज पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी कायम करना है, रूल ऑफ लॉ कायम करना है। ये मुझे बड़े लोगों ने मेरे से पूछा कि जी ये आप कैसे कायम करेंगे। ये मैं 26 साल से कोशिश कर रहा हूं। मैंने लोगों को, मेरे से जब बात करते हैं कि जी इमरान साहब देखें, आप ये ऑपोजिशन है, आप इनसे बात क्यों नहीं करते, मैं इन सबको अब से नहीं पहले से भी कह रहा हूं कि पॉलिटिशियन सबसे बातचीत करता है। पॉलिटिशियंस किसी से कुटी नहीं करता। पॉलिटिशियंस का काम होता है सबसे बात करके अपने मौकफ के इर्द गिर्द लाना, या उनकी बात सुनना, अपनी सुनना, और फिर कोई बीच में कोई ग्राउंड पे पहुंचना। लेकिन जो लोग मुल्क का पैसा चोरी करते हैं, आप उनके साथ कैसे समझौता कर सकते हैं। मुझे अगर ये बार बार, जब 3.5 साल मैं गवर्नमेंट में था, मुझे बार बार कहते रहे कि जी इनको आप एनआरओ दे दें। जनरल बाजवा ने कहा कि इनको एनआरओ दे दो। वो जब मैं उनसे बात करें, हमने फैटफ का बिल पास करना है, वो कहते जी एनआरओ दे दो। मैं एनआरओ नहीं दे सकता, क्योंकि मेरा पैसा उन्होंने नहीं चोरी किया, पैसा अवाम का चोरी किया है। मैं कौन होता हूं कि अवाम का पैसा उनको माफ कर दूं। और जब आप उनको माफ करते हैं तो बाकी चोरों को क्यों पकड़ते हैं, फिर जेलों में बेचारे गरीब लोग क्यों फंसाए हुए हैं। मैं सबसे बात करने के लिए तैयार हूं, सबसे समझौता करने के लिए तैयार हूं, क्योंकि जो आगे पाकिस्तान के हालात है, मैं फिर से कह रहा हूं कि सारी कौम को मिलकर इनका मुकाबला करना पड़ेगा। मेरे ऊपर कातलाना हमला हुआ, मुझे पता है किस किसने हमला किया, मेरे ऊपर हमला हुआ, मैं माफ करने के लिए तैयार हूं मुल्क की खातिर। क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिनके हम उम्मती हैं, उन्होंने जब फतह मक्का हुआ तो उन्होंने जिन लोगों ने उनके ऊपर जुल्म किया था, उन्होंने सबको माफ कर दिया। नेल्सन मंडेला ने उसी सुन्नत पे चलते हुए, क्योंकि वो तो रहमतुल आलमीन है ना, वो तो सब इंसानों के लिए एक रहमत बन के आए थे। तो नेल्सन मंडेला ने जब 27 साल जेल में गुजारे, जब वो बाहर निकला
تو اس نے سب کو معاف کر دیا جنہوں نے اس کے اوپر ظلم کیا تھا، اور اس نے یہ کہا کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن، بس یہ سچ بول دو کہ آپ نے یہ ظلم کیا ہے تو ہم آپ کو معاف کر دیتے ہیں۔ ساؤتھ افریقہ کو بچا گیا، وہاں خون خرابہ ہونا تھا۔ آج بھی پاکستان جدھر کھڑا ہے اس وقت ملک کو اکٹھا ہونا ہے۔ تو میرے لیے، میں اپنی اگر ذات کے لیے پالیٹکس کر رہا ہوتا تو میں بھی کہاں جی اس کو میں نہیں چھوڑوں گا تو اس سے میں بدلہ لوں گا تو فلانے سے لوں گا۔ یہ میری ذات کی بات نہیں ہے، یہ ملک کی بات ہے، اور ملک آج ادھر کھڑا ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں اتنا برا وقت پاکستانیوں پہ نہیں آیا۔ اس وقت جو اندازہ UNDP اندازہ لگا رہی ہے کہ 1 کروڑ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے چلے جائیں گے۔ ایک اندازے کے مطابق 50 لاکھ لوگ وہ بھوکے رہ جائیں گے، جو آج کل حالات ہے۔ تو ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ اپنے ملک کے لوگوں کی جو اس وقت مشکل حالات میں ہے، جو مہنگائی میں وہ حالات ہیں جو کبھی پاکستان میں نہیں تھے، ہمیں ان کو سامنے رکھنا ہے، اپنی ذات کے اوپر نہیں آنا۔ ان کے لیے ہمیں ملک کو اکٹھا کرنا ہے۔ ہم نے آگے اس ملک کو پیر پہ کھڑا کرنا ہے تو شروع ادھر سے ہوگا جدھر ایک سارے ادارے مل کے اب فیصلہ کریں۔ عدلیہ، ہماری عدلیہ کا بہت بڑا رول ہے، جوڈیشل ریفارمز چاہیے۔ ہم اپنی عدلیہ کے اندر ریفارمز کریں تاکہ انویسٹر آئے۔ سب سے زیادہ پاکستان کا اثاثہ میرے پاکستانیوں یاد رکھیں اوورسیز پاکستانی ہیں۔ یہ جو آپ کے تقریباً 1 کروڑ پاکستانی باہر بیٹھا ہوا ہے، ان کا پیسہ ڈالروں میں کمایا جا رہا ہے۔ یہ اتنا بڑا اثاثہ ہے کہ ہم تھوڑی عقل استعمال کر لیں، ملک میں ماحول ٹھیک کر دیں، جس کو کہتے ہیں انویسٹمنٹ انوائرمنٹ ٹھیک کر دیں، ایز آف ڈوئنگ بزنس کر دیں، ہم ان کے لیے رکاوٹیں کم کر دیں، ہم اپنی بیوروکریسی کو، سول سروس کو، اپنی عدلیہ کو، اپنی فورن مشنز جو بیٹھی ہوئی ہیں، ہماری جو فورن ایمبیسیز ہیں، سب کو لگا دیں کہ ہم نے ان کو سہولتیں دینی ہیں پاکستان میں، تاکہ یہ اب پاکستان میں سرمایہ کاری کریں۔ آپ کو اندازہ نہیں کہ اس ملک میں کتنا پیسہ آ سکتا ہے۔ جو ہم تھوڑے تھوڑے ڈالرز کے لیے ذلیل ہو رہے ہیں دنیا میں، ایک دفعہ بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے ہم ماحول بنا دیں، اس ملک میں اتنا پیسہ آ سکتا ہے، ڈالرز آ سکتے ہیں کہ ہمیں کبھی IMF کے پاس جانا نہ پڑے۔ آپ کو میں ابھی بلومبرگ، ایک وہ میگزین ہے بلومبرگ، اس میگزین کے اندر، کیونکہ دنیا کے اندر دنیا کے جو ملک ہیں ان کی معیشت کے اوپر وہ کامنٹ کرتی ہے۔ دبئی میں، ذرا یہ غور سے سنیں، دبئی میں 20,000 پاکستانی، 20,000 پاکستانیوں نے پراپرٹیز خریدی ہیں 10.4 ارب ڈالر کی۔ ہم IMF کے پیچھے، ہمارا پروگرام تھا 6 ارب ڈالر کا، ہم نے 3 ارب ڈالر لیے تھے اپنے دور میں۔ ہم اس کے لیے اپنی آزادی بھی کھو بیٹھتے ہیں، اپنی عزت بھی کھو بیٹھتے ہیں۔ صرف 20,000، یاد رکھیں 1 کروڑ پاکستانی باہر ہے، 20,000 پاکستانیوں نے دبئی میں 10.4 ارب ڈالر کی پراپرٹی خریدی ہے۔ تو وہ پہلے تو پوچھیں وہ دبئی میں کیوں خرید رہے ہیں؟ اور وہ تو یہاں سے پیسہ باہر جا رہا ہے نا۔ ہمیں پتا ہے کہ یہاں بڑے بڑے جو بدقسمتی سے یا طاقتور لوگ جو یہ پیسہ چوری کرتے ہیں وہ سارا باہر بھیج دیتے ہیں۔ یہ جو سارے مے فیئر کے فلیٹ اور یہ سارا یہاں کا چوری کیا ہوا پیسہ گیا ہوا ہے۔ تو میں تو صرف دبئی کی بات کر رہا ہوں، میں تو یورپ کی نہیں بات کر رہا، میں امریکہ کی نہیں بات کر رہا، میں انگلینڈ کی بات نہیں کر رہا، لندن میں کتنی پراپرٹیز ہے پاکستانیوں کی اس کی بات نہیں کر رہا، میں تو صرف دبئی کی بات کر رہا ہوں۔ سوچیں پاکستانیوں کا یہ تو ملک سے باہر پیسہ جا رہا ہے۔ یہ سوچ لیں کہ ان 1 کروڑ پاکستانیوں میں سے اگر 5 لاکھ پاکستانی فیصلہ کریں پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے کا، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان کے ڈالر کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ لیکن اس کے لیے رول آف لا، قانون کی حکمرانی، وہ ماحول بنانا پڑے گا جس میں
उनके लिए आसानियां हम पैदा करें ताकि वो पैसा अपना लेके आएं। और ये दुनिया में जब वियतनाम, ये जो मुल्क आगे बढ़े हैं, इन सारों ने माहौल पैदा किया जिधर से बाहर से इन्वेस्टमेंट आई। लेकिन उनके पास, उनके लोगों ने नहीं की, उन्होंने तो चाइनीज इन्वेस्टमेंट लेके आए वियतनाम में। हमारे पास तो ये हमारा असासा बैठा हुआ है, हमने सिर्फ माहौल ठीक करना है, हमने उनके लिए